चुनाचे यहूदियों के बारे में अल्लाह ताला ने जो बातें इरशाद फरमाई हैं पहले पारे के अंदर, कुछ बातें हम उनमें से पढ़ भी चुके हैं। अल्लाह ने हफ्ते वाले दिन के बारे में शिकार करने से मना किया कि आपने हफ्ते वाले दिन शिकार नहीं करना, लेकिन उन्होंने क्या किया, यहां भी हील हुज्जत से काम लिया कि साहिल समंदर पे जाके हौज बना लिए और फिर जो है वो मोगे बना के मछलियां जो है वो अपने हौजों में गिरा लेते थे और अगले दिन जो है वो उन मछलियों को पकड़ लेते थे और ये कहते थे कि हमने हफ्ते वाले दिन तो शिकार नहीं किया, शिकार बहरहाल हमने इतवार वाले दिन किया है, अगले दिन किया है। इसी तरह मुअज़्ज़िज़ सामीन, जब अल्लाह ताला ने उनसे कहा कि आप जो है वो फलस्तीन के अंदर जब दाखिल हों तो सजदा करते हुए आपने दरवाजे से दाखिल होना है। वदखुलुल बाब सुज्जदा, और तुम्हारी जुबानों पर जो कलमा जारी होना चाहिए, वक़ूलू हित्ततुन नग़फिर लकुम खतायाकुम वसनज़ीदुल मुहसिनीन, वो ये कि अल्लाह हमारे गुनाहों को आप मुआफ़ फरमाइए। हित्ता का लफ्ज़ जो है ये तुम्हारी जुबानों पे होना चाहिए, इसकी बरकत से हम तुम्हारे गुनाहों को मुआफ़ फरमा देंगे। लेकिन मुअज़्ज़िज़ सामीन, इन्होंने इस जुमले को बदल दिया और हित्ता की बजाय इन्होंने क्या कहा, हिंता कहा, और बजाय उस शहर में सजदा करके दाखिल होते इन्होंने ऊपर वाला धड़ अकड़ा लिया और नीचे वाले धड़ को पहले दाखिल किया और ऊपर वाले हिस्से को बाद में दाखिल किया कि कहीं हमारा सर दाखिल होते हुए झुक ना जाए। तो इन्होंने क्या किया, अल्लाह के अहकाम में टाल मटोल से काम लिया है, कील काल से काम लिया है, हुज्जत से काम लिया है, अल्लाह के हुक्म के सामने सरे तस्लीम खम नहीं किया। जबकि इसके मुकाबले में सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम खलीलुल्लाह का जो अमल हमारे सामने आया कि इतनी अजीम कुर्बानी, तो कुरान खुद कहता है कि ये बहुत बड़ी आजमाइश थी जिसमें हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम कामयाब ठहरे हैं। इतनी बड़ी कुर्बानी के बावजूद इन्होंने अल्लाह के सामने जो है वो सरे तस्लीम खम किया है। मुअज़्ज़िज़ सामीन, इसको टाला नहीं है। तो बहरहाल हमें भी चाहिए कि हम जब कुर्बानियां करें तो तीबे नफ्स के साथ करें, जब कुर्बानियां करें तो पूरी दिली रजामंदी और खुशी के साथ सआदत समझते हुए कुर्बानियां करें। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बानी के जानवर के बारे में फरमाया कि इसका खून जमीन पर बाद में गिरता है, कुर्बानी करने वाले की कुर्बानी अल्लाह पहले कबूल फरमा लेते हैं। और फिर फरमाया कि ये जो सवारियां हैं, ये जो जानवर हैं, इन जानवरों को आम जानवर न समझो, बल्कि ये तुम्हारी पुल सिरात की सवारियां हैं, कल क़यामत के दिन पुल सिरात को क्रॉस करते हुए तुम्हारी ये मदद करेंगी। तो बहरहाल इसके अलावा भी बहुत से फजाइल हैं जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बानी के मौका पर या कुर्बानी की फजीलत में बयान फरमाए हैं। उन सब को बयान करने का ये मौका नहीं, इसलिए कि मसाइल भी जो है वो बयान करने हैं। तो मुअज़्ज़िज़ सामीन, ये तो एक मुख्तसर सा फलसफा और कुर्बानी की हिकमत या कुर्बानी की फजीलत से मुतालिक चंद बातें थी जो मैंने आपके सामने अर्ज की हैं। कुर्बानी की जो शराइत हैं वो मुअज़्ज़िज़ सामीन 5 शर्तें हैं। कुर्बानी की कितनी शर्तें हैं? 5 शराइत हैं कुर्बानी के वजूब की। सबसे पहली शर्त यह है कि कुर्बानी करने वाला मुसलमान हो, गैर मुस्लिम की कुर्बानी कबूल नहीं होती। दूसरे नंबर पे जो कुर्बानी उस पे वाजिब है जो आकिल हो, समझदार हो, वो मजनू, दीवाना या पागल ना हो। अगर कोई पागल साहिब निसाब है, कोई मजनू किस्म का आदमी साहिब निसाब ही क्यों ना हो, उस पर कुर्बानी वाजिब नहीं होती। कुर्बानी के वजूब के लिए दूसरी शर्त यह है कि बंदा आकिल हो, समझदार हो। तीसरी शर्त यह है कि जो कुर्बानी कर रहा है वो बालिग भी हो। नाबालिग अगरचे मालदार हो, साहिब निसाब हो, नाबालिग की तरफ से कुर्बानी अदा नहीं होती, बल्कि बालिग होना ये जरूरी है, ये शर्त है। और चौथा ये है कि कुर्बानी उस पर वाजिब है जो कि साहिब निसाब भी हो, गैर साहिब निसाब पर कुर्बानी वाजिब नहीं होती। और आखिरी यह है कि कुर्बानी मुकीम पर फर्ज होती है, वाजिब होती है, मुसाफिर पर कुर्बानी वाजिब। ये 5 शराइत हैं कुर्बानी के वजूब के लिए। अगर 5 शराइत किसी में पाई जाएंगी तब उस पर कुर्बानी वाजिब होगी।
ان 5 میں سے کوئی ایک شرط بھی اگر مفقود ہو گئی، کم ہو گئی، تو اس آدمی پر قربانی واجب نہیں ہے۔ اس بات کو اچھے طریقے سے سمجھ لیا آپ نے۔ اب ذرا آگے دیکھیے، معزز سامعین، قربانی کا نصاب کیا ہے؟ یہ سب سے اہم سوال ہے کہ قربانی کا نصاب کیا ہے، یعنی یہ کس پر کتنا مال کسی کے پاس ہو تو ہم کہیں کہ اس پہ قربانی واجب ہے۔ معزز سامعین، 5 چیزیں ایسی ہیں جو قربانی کے نصاب میں دیکھی جاتی ہیں۔ سب سے پہلے سونا، اگر صرف سونا ہے، سونے کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے تو سونا 7.5 تولے ہونا ضروری ہے۔ دوسرے نمبر پہ چاندی، اگر صرف اور صرف چاندی ہے، چاندی کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے، تو جب تک 52.5 تولے چاندی نہیں ہوگی تب تک قربانی واجب نہیں ہوگی۔ تیسرے نمبر پہ معزز سامعین وہ نقد کیش، جو نقد کیش ہے وہ 52.5 تولے چاندی کا جو نصاب ہے، اس کی جو قیمت ہے وہ دیکھی جائے گی، وہ بنتی ہے، یہ جو میں نے 1-2-4 دن پہلے پتہ کی تھی، وہ ہے ہمارا جو ہے وہ تقریباً میں نے جمعرات والے دن ریٹ دیکھا تھا، جمعرات والے دن یہ چاندی کا جو ریٹ تھا وہ 2411 روپے تھے۔ اس کو اگر ہم 52.5 کے ساتھ ضرب دیں وہ تقریباً بنتا تھا 1,26,500 کچھ روپے، ٹھیک ہے، یعنی آپ 1,27,000 روپے کہہ لیں۔ 1,27,000 روپے اس وقت یہ جو ہے یہ قربانی کا نصاب ہے۔ اگر کسی آدمی کے پاس اتنا کیش موجود ہے، وہ کسی بھی مقصد کے لیے ہو، کسی بھی صورت میں ہو، نقدی آپ کے پاس ہو یا بینک یا اکاؤنٹ وغیرہ میں آپ کے پاس ہو، اگر کسی کے پاس 1,27,000 روپے ہیں تو اس کے پاس نصاب پورا ہے، اس پر قربانی واجب ہے۔ بات سمجھئے بھائی؟ تیسری جو چوتھی چیز ہے وہ معزز سامعین ہے سامان تجارت۔ بیچنے کی نیت سے آپ نے کوئی چیز لے رکھی ہے، بیچنے کی نیت سے آپ کے پاس موبائل ہے، بیچنے کی نیت سے کوئی مکان، کوئی دکان، کوئی پلاٹ یہ آپ نے رکھا ہوا ہے، اگر اس کی قیمت 1,27,000 روپے ہے تو اس آدمی پر قربانی واجب ہے۔ اسی طرح جو 5ویں چیز ہے وہ ہے ضرورت سے زائد سامان۔ گھر کے اندر جو ضرورت سے زائد سامان ہوتا ہے، ضرورت سے زائد سامان کی تعریف فقہا نے یہ کی ہے کہ ضرورت سے زائد سامان وہ سامان سمجھا جائے گا جس کو استعمال کرنے کی سال بھر نوبت نہیں آئی، ٹھیک ہے جی۔ اگر سال میں ایک دفعہ بھی کوئی چیز آپ کے استعمال میں آ گئی، کوئی مہمان آئے آپ نے تب استعمال کر لی، یا جو ہے وہ کسی بھی صورت میں آپ نے استعمال کر لی، تو معزز سامعین یہ چیز ضرورت میں داخل ہوگی، ٹھیک ہے۔ لہٰذا جو سال بھر آپ نے چیزیں استعمال نہیں کی وہ ضرورت سے زائد ہیں، ان کی قیمت لگائی جائے گی۔ اگر ان کی قیمت 1,27,000 روپے بنتی ہے تو اس آدمی پر بھی قربانی واجب ہے۔ یہ 5 چیزیں ہیں۔ اچھا، اب جو سب سے اہم سوال یہاں پہ پیدا ہوتا ہے وہ یہ کہ اگر کسی آدمی کے پاس 7.5 تولے سونا بھی نہیں ہے، اس کے پاس 52.5 تولے چاندی بھی نہیں ہے، اس کے پاس 1,26,000 یا 27,000 روپے نقدی کی صورت میں بھی موجود نہیں ہے، اور بیچنے کے لیے بھی اس کے پاس کچھ نہیں ہے، بلکہ ان تمام چیزوں میں سے تھوڑی تھوڑی چیزیں اس کے پاس موجود ہیں، تھوڑا سا سونا موجود ہے، تھوڑی سی چاندی موجود ہے، کچھ اس کے پاس نقدی موجود ہیں، کچھ تھوڑا بہت جو ہے وہ بیچنے کے لیے بھی کوئی چیز اس کے پاس رکھی ہوئی ہے، تو بہرحال جب تھوڑی تھوڑی چیزیں ساری موجود ہوں یا جو ہے وہ ان سب میں سے کوئی 2 چیزیں موجود ہوں تو پھر معزز سامعین چاندی کی جو قیمت ہے وہی نصاب بن جائے گا۔ اور چاندی کی قیمت ہم نے ابھی کیا نکالی ہے؟ 1,27,000 روپے۔ اگر جو ہے وہ کسی کے پاس تھوڑا سا سونا ہے اور ساتھ تھوڑے سے پیسے، اگرچہ جو ہے وہ 10-20 روپے بھی ہیں، تو اب معزز سامعین سونے کا نصاب نہیں دیکھا جائے گا بلکہ چاندی کی قیمت کو دیکھا جائے گا کہ یہ تھوڑا سا سونا اور جو اس کے پاس باقی تھوڑے سے پیسے ہیں یہ اگر چاندی کے نصاب کی قیمت کو پہنچتے ہیں تو اس آدمی پر جو ہے وہ قربانی واجب ہوگی۔ مثال کے طور پہ ایک آدمی کے پاس یا کسی عورت کے پاس وہ 1 تولہ سونا ہے اور اس کے پاس تھوڑے بہت جو ہے وہ پیسے بھی ہیں،
اب معزز سامعین، سونے کا نصاب نہیں دیکھا جائے گا، بلکہ اب ہم چاندی